देख रहे हैं वॉइस ऑफ मकरान। NA 259 केच कम गवादर की नशिस्त के आज़ाद उम्मीदवार मीर याकूब इमाम बुजुंजू के बाद PB 28 केच 4 सूबाई असम्बली की नशिस्त पर बलूचिस्तान अवामी पार्टी के उम्मीदवार मीर हाजी अकबर आसकानी भी बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के इत्तेहाद का हिस्सा बन गए। मीर हाजी अकबर आसकानी के इत्तेहाद में शामिल होने पर PB 28 केच 4 की नशिस्त पर बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के उम्मीदवार सैयद तैमूर शाह ने मीर हाजी अकबर आसकानी के हक में दस्तबरदार होने का ऐलान कर दिया। इत्तेहाद में शामिल होने का ऐलान मीर हाजी अकबर आसकानी ने बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के इलेक्शन सेल में एक पुरहुजूम प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान किया। मुख्तलिफ पार्टियाँ ताल्लुकदार हैं, बल्कि मैं इलाके मुफाद इत्तेहाद को करता मामले वास्ता इत्तेहाद होता है। मैं सोच और फिक्र कौमों वास्ता याकि मिल पार्टी अलग अलग है, बल्कि मैं कौमों वास्ता फिक्र सोच याकि सोचे और माँ यकीन ख्यालात होती कौम वसादार है। तो मैं हर संगति इधर मौजूद है, खासकर सिटी तो का गिने तो का जगदार जुबैर है वो तो पार्टियों को शासा गोने और पता होती हूँ कौन जा वही मर्दों में से मैं संगत हर चीज से तो शासा में वदनिशान तपर है बलूची कदीमी एक अच्छी चीज है। तपर में हर मसले आसानी तपर में था रोजगार वादाओं तपर इंसान शहरी जो है फायदा दाता है इस्तेमाल करता है आई वसा बुद्धि कारकर्दगी दारे होता तपर আছে तपर तो का खैर खासे और तपर शुभी हो सकते हैं वायदे शुमा के चमर तो तपर वो मोहब्बत करें और तपर आर्ट परवरिया कामयाब करें। तो मेरी सुबह सैयद शाह साहबा और मैं हर संगति अजीज यहाँ से ताल्लुकदारी यहाँ से माँ जो होती वासा कारकने वायदे में संगतन फर्ज है और सुबह यहाँ हो तुरबत तो का शाह साहब है हमें बड़ा हिमायत करा चूँकि शाह साहब होती हल्के आरिया या क्या हल्का भी तक वो हंडी में हल्का शामिल भी था शाह साहब भी हल्का वही हल्का निमाशमा दरो चीज़ा सरपदे दरो वाजा कमाश वायदे इसी तो कमाशमा दरो सब्जीरे और इधर अच्छी मर्दों इधर तो का कहते हैं कौम बेहतरी वासा शर्क में भी थे और कौम वासा बेहतरी और कौम मुस्तकबिली वो हमें पार्टियां वाबस हैं। चूँकि मीर याकूब में इबरात है और आए वो हमारा कदीमी ताल्लुक़ात से एक फैमिली ताल्लुक़ात से तो हम बिल्ली आज़ाद हैं बल में सोच और में फिक्र और में हमदर्दी वो मीर याकूब अगो ने मनी हल्के हर मर्द में इदा अगर लोग या मनी का पाचे मीडिया जरिया चे सर भी थे क्योंकि हमें जो मनी वासा कोशिश कराते और मनी वासा मेहनत कराते हमें जो याकूब वासा मेरे याकूब वासा कोशिश और मेहनत करा मेरे याकूब भी निशान नलके हैं वायदे नलके आप वोटाउटी विदायते मनी संगतानी होना हमें रिक्वेस्ट है हमें दसबंदी है वो दिल और जान इंसान माल जुबान है एक मर्द में जुबान को कौल को वायदे कौल सर अमल बेटा मैं संगत हूँ मैं संगत हूँ हमें सोच मर्दुमा हमें फिक्र मर्दुमा हंचो मनी कारकुना हंचो मेरी याकूब वास्ता कार बेकना भाई कारकुन जोड़ बनते हैं और आया कामयाब बेकनाते हैं तो मेरी याकूब भी कामयाबी में दोस्तान कामयाबी है जो कुमारा उदा इस्लामाबाद का शहर नुमाइंदगी विविधते हैं मेरी याकूब इंशाल्लाह शुरू थी मैं अल्हम्दुलिल्लाह इदा शासाबी सपोर्ट आए बोने मेरी याकूब भी कामयाबी इंशाल्लाह हमारा हंचो नजर आए गए इन यकीनी अल्लाह तबारक तआला कामयाब करते हैं मनी हल्के हर मर्दों में गोने गो इशल गोमा और मेरी याकूब उठाते दिगर मंदा दशदा हर प्रजा में ताल्लुक हैं पूरे हल्के तो का मां मेरी याकूबा बादे सपोर्ट भी करें। इस कॉन्फ्रेंस से PB 26 के चिटू की नशिस्त पर बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के उम्मीदवार सईद एहसान शाह ने खिताब करते हुए कहा इवेंट सारी यकरंदे में कुछ में या जगह बुद्धगा मुदाम भी भले स्पेशल इवेंट या जगह बुद्धगा के माँ वाजा मीर याकूब बिजंजो साहिब कौमी असम्बलिया केश ग्वादर सीटा हिमायत ऐलान बुद्धगा माशुमार अमा रोचा हम कम के इशारा दातगा के मजीद इंशाअल्लाह मैं कुछ में पदीमी पई एक हमें पे में इवेंट या हमें पे में एक जगह ये वास्ता BNP कोशिश है कि माँ हमावती हम ख्याल हमा संगता बुजुर्ग के कम अज कम बलूचिस्तान है और गरीब आवाम वास्ता एक बेहतरी राही BNP पेशदारा और BNP पार्लिमानी कुव्वत अवाला मदद कना असम्बलिया ने धोखा आइन ताल्लुक चाहे BNP जिंदा नहीं बलियानी सोच आहानी अगर चीज़ें
نکات گوما مشترکیں اور چیزی اچھی نکاتن کے ماں آئے یک جاگا بود کنے ماں اجبر جو رنگ نظری مظاہرہ نگو تک کہ ماں ہر جاگہ یا وقت بوشتے نو ضروری ہے کہ میں وطی سمبل و میں وطی سیٹ پہ دے بلکہ میں کوشش کتا وطی اتحاد آرہ وسیع سے وسیع تے بکنا اور ہمیں حوالہ وطی ہم خیال ہیں ہما سنگت واجہ بزران دیما بروان مرچی کیچے حوالہ صوبہ اسمبلی تم پہ سیٹ واسطہ تم اور ناصر آباد یہ علاقہ سیٹ واسطہ کلا تو پے گا دیر میں کا پرب جاری ہوتا وہ باپ امیدوار واجہ اکبر آسکانی صاحبہ کے اکبر آسکانی صاحبے ساریہ ہم اسمبلی نے تو کا ہوتا یہ کرد و کردار چمے دیما چیر نہیں اکبر آسکانی صاحبہ یہ علاقانی تو کا چونکہ ماں وطی واسطہ گوشن کے ماں غریب واسطہ کوشش ہوتا ٹائم اسکیل و ہیلتھ کارڈ و یہ حوالہ اکبر آسکانی صاحبہ کر رہا کہ ہر چیز وسائل ہوتا منسٹری ہوتا آئیے ہم وطی علاقہ تو کا غریبی مردمانی مدد تو کمک کوئی بڑی بازیں چیز سولری بھی دے کے مدد تھی بھی الحمدللہ اکبر آج اکبر آسکانی صاحبہ شریعہ کتا میں نیگوسیشن دیر جاری ہوتگنگو آسکانی صاحبہ کو باپے سنگتا مرچی ماں فائنلی ابھی نتیجہ رستگن کی ماں تم کو والا سیٹا آج اکبر صاحب حمایت اعلانہ کرنا آمدہ میں کینڈیڈیٹ سید تیمور شاہ بتا سید تیمور شاہ ہر ماہ مرچی 10 بردار یہ جارہ جانے یہ سید تیمور شاہ ریٹائرمنٹ زوری اور آجی اکبر آسکانی صاحب بی این پی عوامی اعلان حمایت اعلانہ کا آپ سیٹ حوالہ بی این پی ساری بی این پی عوامی تپانش مردمے کا اسلام نو بی این پی انشاءاللہ اودا یہ حمایت اعلانہ کا اور انشاءاللہ اللہ بکا کامیابی واجہ یعقوب صاحب آج اکبر صاحب اور میں حمایت یافتہ ہیں یا میں جندے پارٹی ٹکٹ ہولڈر ہوں آمین انشاءاللہ تعالی اللہ بکاش تاریخہ کامیابی یقینی پریس کانفرنس سے اتحاد میں شامل NA 259 کے کم گوادر کی نشست کے آزاد امیدوار میر یعقوب امام بسنجو نے خطاب کرتے ہوئے کہا چونکہ یہ افسرانے واجہ شاہ صاحبہ کیسے شروع کچھ کا ہوں اکبر آسکانی صاحبہ مرچی کیسے غف کیسے ہوتی فائنل کتا اور شاہ صاحب مہربانی چیا کہ وہاں کیسے بی این پی ہے روایت آزاد فلال امیدوار وہاں یہ تو کا شاہ صاحب ہے یا برائے رولے کیونکہ شاہ صاحب آزاد کیسے ہوتی امیدوار ہے سید تیمور شاہ آئیہ کیسے منی کاترا کیسے ویٹرو کتا اور آج صاحب ہے کیسے حمایت اعلان کتا چونکہ آئیے کیسے بات شکر گزار سب کی بازی نظر دومی آج صاحب ہوں میں وطی ہوں دیرے کفتران چل گا کتا ذاتی طورا اور آخرہ کیسے شاہ صاحبہ کیسے آئی تو قبول کیسے اہم کردار ادا کتا اور آج صاحب ہوں ساریہ میں ہوں آن بورڈ بھی تھا پتہ شاہ صاحب آئیت کا شامل بھی تھا آج صاحب ہے وہ شکریہ ادا کرنا کہ آئیے کیسے آؤ فراغ دلیے کیسے مظاہرہ ہوتا اور کیسے میں حمایت اعلان ہوتا ہے ایزا قومی اسمبلی کیسے ملوان بہت ہی سنگت ہوں بہت ہی وارثہ ہوں اکثر کیسے ظاہر بات ہے کمی پیش حد کسوتی علاقہ ہے تو قاوٹ نہیں کے ہستے مدرستہ کوئی میڈیا کیسے ذریعہ ہے مشکل ہوتا کہ آج صاحب حلقہ آیا ہر چیز کیسے مردمی ہستے آپ آئے دے آج صاحبہ کیسے اشارے بڑھیا کیسے کامیاب کا ہوگا ہر دامگا ہر حلقہ ہے تو کا کیسے اگر مردمی موجود ہے آؤدہ کیسے میں صبح اسمبلی نشان گو کے اور قومی اسمبلی نشان حلقہ ہے اشارے بڑھیا کیسے کامیاب حکمت تھی چونکہ آج صاحب کامیابی میں درستانی کامیابی شاہ صاحب کامیابی میں درستانی کامیابی یہ گرینڈ کیسے اتحاد کیسے مخالطوں کا مخلوق جوڑ بیان ہے اصل مقصد بلوچستان خوشحالی بلوچستان کامیابی اور کیسے میں نوجوان ترقی اور مستقبل ہے پریس کانفرنس سے سید تیمور شاہ نے خطاب کرتے ہوئے کہا تیمور
بشرا PB 28 پمپ والا سیٹا 6 دستبرداری او حاجی حقا دستبردار بولے جارا جیشم دیما انچو کے واجہاں BNP چدو ساری ہر ٹیم پا بلوچا سوچتا پا بلوچے آو کی بانداتے وستا سوچتا پاوتی کے ہستے قوم راج بہتری وستا سوچتا مرچی BNP قیادتا پدا یک فیصلے انچین کتا کہ آو کے دورہ آو کے وقتا بلوچ قوم وسطا انشاءاللہ ای اتحاد ای فیصلہ یک مثبت و بہترین فیصلے بھی چیئے یہ میں دستبرداری ہے کہ اعلان کتا چریشیا و پد نو کیچو نہنگ یا جاگا بودتگا مخالفین شما بروینو میرانی دیما بکرتے